ये मैं बर्दाश्त नहीं कर सकती। ऐसा कैसे हो सकता है? मुझे लगता है कि आपने ठीक से एग्जामिन नहीं किया। गोद उजाड़ने के लिए नीच हरकत तुमने की थी। उसके हाथ में तेल की बोतल थी। तुमने शमीम को खुद देखा था? जी जी भाभी, मैंने खुद देखा था। ये घटिया हरकत तुमने की थी? हाँ? ऐसा लग रहा है कि हम इस मामले को सीरियसली नहीं ले रहे हैं। ऐसा कैसे हो सकता है कि अम्मी जान ने कोई बात की है और मैं उसे सीरियस ना लूं? क्या ही है? तुमने मुझसे झूठ बोल, मुझसे? ये हया ने किया है? तुम इतने इत्मीनान से कैसे कह सकती हो? हया ने जानबूझकर किचन के दरवाजे के सामने ऑयल गिराया ताकि साइमा फिसले और उसका बेबी जाया हो जाए। क्या? अब देख लिया आप लोगों ने। हिरम, तुम्हारे पास रिपोर्ट्स थी तो तुमने मुझे क्यों नहीं बताया? शायद ये वक्त आ गया कि सबको सच पता चल जाना चाहिए। तुम ठीक तो हो ना? हाँ। तुम ठीक? ये यहाँ तेल किसने गिराए हैं? वो मैंने शमीम को देखा था। मानी जान, मैं इस बात का पर्दा रखना चाहती थी आके मुझे लगा कि क्यों किया तुमने ये सब? बोलो। ये कितनी देर पहले हुआ है? यही कोई थोड़ी देर पहले की बात है। शबीम आज आई ही नहीं है हया। मुझे माफ कर दे, मुझसे गलती हो गई। मैं माफ कर दूं? तुम्हारी इस हरकत से साइमा की जान भी जा सकती थी। अम्मी जी। रोहान मुझसे गलती हो गई। रोहान तुम तो समझो मुझे। ये मैं बर्दाश्त नहीं कर सकती। ऐसा कैसे हो सकता है? खुदा की लाठी बेआवाज होती है हिरन। ये क्या कह रही हैं आप डॉक्टर की मैं मां नहीं बन सकती? आप दोबारा चेक करें ना। मैंने 3 बार एग्जामिन किया है। उन्हें स्लिप दिखाऊं? मगर ये तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताया? तो अब बता दिया ना। अच्छा, तो क्या किया फिर तुमने? टेस्ट करवा चुकी हूँ मैं। आपकी प्यारी मासूम सी साइमा भाभी, इन्होंने कहा है कि मैं किचन में ना आऊं। झूठ क्यों बोल रही हो हया? अब तो हमारे किचन में जाने पर भी पाबंदी है। ऐसा क्या हया कि आप रिपोर्ट बदलते हैं। तुम कैसी बातें कर रही हो हया? ये कैसे हो सकता है? ये जैसे भी होगा ना, आपको करना होगा डॉक्टर। ये मेरी जिंदगी का सवाल है। अम्मी जी, वो रोहान फ्री ही नहीं हो पा रहे। जैसे ही वो फ्री होगा तो हम चले जाएंगे। अब मैं अकेली तो नहीं जा सकती ना। मुझे लगता है तुम दोनों इस बात को सीरियस नहीं ले रहे। हया, ये हकीकत है और इस हकीकत को कोई झुटला नहीं सकता। आप रिपोर्ट बदलते हैं। मेरा घर बर्बाद करने वाली, देखो आज खुद उसकी पकड़ में आ गई। हया को जब से इस बात का पता चला है कि हया अब कब ज़िंदगी में कभी भी मां नहीं बन सकती, तो हया को बहुत बड़ा झटका लगता है। क्योंकि हया तो हमेशा से यही सोचती आ रही है कि हया ही परफेक्ट है और हर चीज़ में पूरी है। हया की अकल भी बहुत ज़्यादा है और हया को चालाकियाँ भी बहुत आती हैं और इसी वजह से अपने आप से मुतासिर थी और मुतासिर ही रही। और उसको लगता था कि इस घर में कोई और दूसरी ऐसी औरत नहीं है जिसका जहन इतना काम करता हो और मस्तूर मुबारक के ओहदे तक पहुंचने के लिए हया की जहानत ही काफ़ी है। हया ख़ुद पर गरूर करती थी और ख़ुद को ऊंचा और दूसरों का नीचा देखती थी। तो इसी वजह से शायद ऐसा हुआ है कि अब हया को जब पता लगा है और डॉक्टर ने उसको बताया है कि तुम्हारी रिपोर्ट्स ठीक नहीं आई, उसमें ये साफ साफ लिखा हुआ है कि तुम ज़िंदगी में कभी भी मां नहीं बन सकती हो। तो ये जो ख़बर है हया के लिए एक झटका सा साबित हुई और हया बहुत ज़्यादा परेशान है। लेकिन बावजूद इसके हया फिर से धोखा करने जा रही है अपने घर वालों के साथ, बिलखसूस अपने शोहर के साथ।
حیا ڈاکٹر سے یہ کہتی ہے کہ آپ کچھ بھی کرو اور میری رپورٹس بدل دو، اگر میرے شوہر کو یا میرے گھر والوں میں سے کسی کو بھی پتہ چل گیا کہ میں بانجھ ہوں اور میں ماں نہیں بن سکتی ہوں تو اس کا عمل سے جو ہے میرا گھر خراب ہو سکتا ہے اور ہو سکتا ہے کہ مجھے گھر سے نکال دیا جائے۔ ڈاکٹر سے کہتی ہے کہ آپ تو میری کنڈیشن جانتی ہیں، اگر مجھے گھر سے نکال دیا گیا تو میں کہاں جاؤں گی؟ تو یہ بات تو حیا کو پہلے ہی ذہن میں رکھنی چاہیے تھی، کیونکہ حیا نے پورے گھر سے دشمنی بھی مول لی ہوئی ہے اور اس قسم کی حرکتیں کی ہیں کہ اگر حیا بانجھ نہ بھی ہوتی تو اس کو گھر سے نکالا جاتا، لیکن اب حیا کو احساس ہوا ہے کہ گھر سے نکالے جانے کے بعد مجھے کہاں جانا ہے اس کا تو کوئی ٹھکانہ ہے ہی نہیں۔ اور ساتھ ہی ساتھ حیا جو ہے حسد کی آگ میں بھی جل رہی ہے اور حیا جو ہے جو سائمہ ماں بننے والی ہے اور یہ خبر بھی حیا سے برداشت نہیں ہو رہی اور سائمہ کی خوشی دیکھ کر اسے اور جیلسی فیل ہو رہی ہے، تو اسی جیلسی کو دل اور دماغ میں رکھتے ہوئے حیا ایسی حرکت کر بیٹھتی ہے، سائمہ کو نقصان پہنچانے کی بھرپور کوشش کرتی ہے، لیکن سائمہ تو بچ جاتی ہے، لیکن حیا اپنی اس حرکت کی وجہ سے خود ہی اپنے جال میں پھنس جاتی ہے۔ حیا کرتی کچھ اس طرح ہے کہ کچن میں جب دیکھتی ہے کہ سائمہ کوئی کام کر رہی ہے تو حیا آئل کی بوتل اٹھا کر کچن کے راستے میں زمین پر آئل چھڑک دیتی ہے اور اسے لگتا ہے کہ جیسے ہی سائمہ باہر آئے گی تو سلپ ہو کر گرے گی، تو سائمہ کی گرنے سے جو ہے سائمہ کا بیبی جو ہے ضائع ہو جائے گا، اور ہوتا بھی اسی طرح ہے۔ سائمہ جیسے ہی کچن سے باہر آتی ہے تو حیا وہاں سے غائب ہو جاتی ہے، مگر سائمہ سلپ ہو کر گر جاتی ہے۔ سائمہ کے گرنے کی وجہ سے جو شور ہوتا ہے اور آواز سائمہ کی چیخوں کی سن کر سب گھر والے آتے ہیں، تو حیا بھی بھاگی بھی وہاں پہنچ کر سائمہ کے ساتھ ہمدردی جتاتی ہے، لیکن جب زرار پوچھتا ہے کہ یہ آئل یہاں پر گرایا کس نے ہے تو حیا بوکھلاہٹ میں آ کر اپنی میٹ نوشین کا نام لے لیتی ہے اور کہتی ہے کہ یہ نوشین نے کیا ہے اور آئل کی بوتل اس کے پاس ہی ہاتھ میں نے خود دیکھی ہے۔ تو یہاں پر جو ہے رفت بھابی حیا کو ٹوکتے ہوئے کہتی ہے کہ تم نوشین کا نام کس طرح لے رہی ہو، آج تو وہ کام پر آئی ہی نہیں ہے۔ تو یہ بات سن کر سائمہ بھی بہت حیران ہو جاتی ہے، کیونکہ سائمہ کو تو پہلے سے ہی رفت بھابی نے الرٹ کر دیا تھا کہ اب حیا یہ کوشش کرے گی کہ تمہیں نقصان پہنچانا چاہے گی اور تمہارے بیبی کو حیا سے خطرہ ہے۔ جب حیا کو بوکھلاہٹ میں دیکھ کر سائمہ فوراً سمجھ جائے گی کہ یہ حرکت حیا کی ہی ہے، تو سائمہ اٹھ کر حیا کے پاس جائے گی اور اسے کہے گی کہ تم آخر ہوتی کون ہو مجھے نقصان پہنچانے والی، اور میری گود اجاڑ کر تمہیں آخر کیا ملے گا؟ اور یہ کہتے ہی حیا کے منہ پر ایک زوردار تھپڑ لگاتی ہے اور اس تھپڑ کی گونج حیا کی روح اور دل تک پہنچتی ہے اور حیا جا کر صوفے پر گر جاتی ہے۔ جب سارا معاملہ مستور مبارک کے پاس آتا ہے تو مستور مبارک بہت پریشان ہو جاتی ہے کہ گھر میں یہ کیسے معاملات چل رہے ہیں، ایک مسئلہ سلجھاتی ہیں تو دوسرا مسئلہ سر اٹھا لیتا ہے، ان کو خود سمجھ نہیں آ رہی کہ گھر میں یہ سب کچھ آخر ہو کیا رہا ہے۔ خیر جب حیا اور سائمہ کی بات کو سلجھانے کے لیے جب مستور مبارک اپنی تحقیقات شروع کرتی ہیں تو سائمہ کو کہتی ہیں کہ تم اتنا بڑا الزام حیا پر کیوں لگا رہی ہو، حیا بھلا ایسا کیوں کرے گی؟ تو سائمہ کہتی ہے کہ میں نے خود اپنے کانوں سے سنا ہے، حیا اپنے ڈاکٹر سے بات کر رہی تھی تو ڈاکٹر نے اس کو بتایا ہے کہ حیا کبھی ماں نہیں بن سکتی، تو بس اس کا غصہ وہ مجھ پر نکال رہی ہے، جو اس کو میسر نہیں ہے اس سے مجھے بھی محروم کرنا چاہتی ہے۔ تو اس بات کا جب ثبوت سائمہ سے طلب کیا جاتا ہے تو سائمہ ارم سے کہتی ہے کہ دکھاؤ وہ رپورٹس لا کر جو تمہارے پاس ہیں، تو ارم بھی وہ رپورٹس ڈاکٹر کی لا کر ان کو دے دیتی ہیں اور مستور مبارک دیکھ کر بہت پریشان ہوتی ہیں اور سائمہ سے کہتی ہیں کہ اگر تم ماں نہیں بن سکتی تھی تو تم نے ہم لوگوں سے جھوٹ کیوں بولا اور ہمیں دھوکے میں کیوں رکھا؟ تو حیا کے پاس سوائے معافیاں مانگنے کے اور دوسرا راستہ نہیں ہوتا۔ حیا ہاتھ جوڑ کر مستور مبارک اور روحان سے معافی مانگتی ہے اور کہتی ہے کہ میری غلطی ہے، مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، مجھے معاف کر دیا جائے، مجھے معاف کر دے، لیکن مستور مبارک حیا کو معاف نہیں کرتی، یہاں تک کہ حیا مستور مبارک کے پیروں میں گر جاتی ہے اور ان کے پاؤں پکڑ کے ان سے معافی مانگتی ہے۔ تو مستور مبارک کو دھوکہ بالکل پسند نہیں، اوپر سے اتنی گھٹیا حرکت جو حیا نے کی ہے اس کے بدلے میں تو اس کو معافی
माफ़ी मिलनी ही नहीं चाहिए। तो मस्तूर मुबारक वहाँ से निकल कर चली जाती हैं। तो हया रोते हुए रोहान की तरफ मुड़ती है, लेकिन रोहान का गुस्सा भी देखने वाला है, क्योंकि रोहान के साथ जो खिलवाड़ किया है हया ने वो तो कोई गैर भी नहीं करता। एक बीवी होकर अपने शोहर को धोखे में रखा हुआ था हया ने। तो जब रोहान की तरफ ये मुड़ती है तो रोहान भी उसको झटक कर वहाँ से चला जाता है और बाकी घर वाले वहाँ खड़े हया का तमाशा देख रहे होते हैं। और हया की इस बेबसी को देखकर उनको इत्मीनान और सुकून महसूस हो रहा होता है, क्योंकि हमेशा से इसी तरह हया औरों के साथ करती आई है और सबको फंसा कर फिर उनकी बेबसी का तमाशा खड़ी हुई देखती और हंसती और मुस्कुराती रहती थी। तो आज वही दिन हया पर आ गए हैं और हया के एक के बाद, और ये तो अभी सिर्फ एक मामला था जिसकी वजाहत हो गई है। अभी तो बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जो घर वालों के सामने आना बाकी हैं। साइमा और ज़रार के बीच में जो दरार थी वो किस्सा भी अभी रहता है, और रिफत भाभी का साइमा को थप्पड़ मारना वो किस्सा भी अभी रहता है। और सबसे बड़ी बात इरम और अरसलान का जो चक्कर था और हया ने उसकी वो इतना बड़ा इशू बनाकर इरम को घर से जलील कर कर निकाला, उसका जवाब भी अभी इरम को हया को देना है। तो बहुत सारे सवालात हैं घर वालों के जहन और दिल में जिसके जवाबात जो हैं हया को देने हैं, और हया के पास किसी भी सवाल का कोई भी जवाब मौजूद नहीं सिवाय इसके कि हया रो रो कर एक एक से माफ़ी मांगे, लेकिन हया को कोई भी माफ़ करने वाला नहीं है। तो लिहाजा अब वो दिन आने वाला है, वो दिन दूर नहीं कि जब मस्तूर मुबारक हया को घर से निकालने का हुक्म सादिर कर दे। और अब ये हया को सोचना है कि इस घर से निकलने के बाद हया जाएगी तो जाएगी कहाँ, क्योंकि अम्मा बेगम जो हैं वो तो पहले ही हया को कह चुकी हैं कि इस घर में अब तुम्हारी जगह नहीं, तुम्हारा असल घर वही है और तुम वहीं अपना दिल लगाओ और दोबारा यहाँ लौट कर आने की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि अम्मा बेगम जो है हया की सारी हकीकत जानती थी और हया के नेचर से भी वाकिफ़ थी, इसीलिए उन्होंने हया की शादी कराकर हया से जान छुड़वा ली थी। और अब फिर से वो हया को अपने घर ले जाकर अपने घर का माहौल ख़राब नहीं करना चाहेंगी। तो हया इस वक्त बहुत ज़्यादा मुश्किल में पड़ चुकी है। तो अब देखना ये है कि हया का अंजाम क्या होता है। ये तो आने वाले